अस्सलामुअलैकुम मुहिब वतन पाकिस्तानियों। 9 मई के झूठे बयानिए के बाद आज समान पार्क में आईएमएफ के वफ्द की इमरान खान से मुलाकात हुई, जो कि किसी अनहोनी से कम नहीं थी, क्योंकि 9 मई के झूठे प्रोपोगंडे के बाद आसिम मुनीर और कंपनी ने समान पार्क पर पूरी तरह फस्तायत का दौर तारी कर रखा था। आज अगर इनमें इतनी हिम्मत थी और इतनी ताकत थी तो ये आईएमएफ के वफ्द को समान पार्क जाने से रोक लेते। ये लोग सिर्फ अपनी आवाम को मारना, काटना, जोड़ना, तोड़ना, ये लोग सिर्फ यही कर सकते हैं। अगर इनमें इतनी जुर्रत थी और इमरान खान मुल्क के लिए नासूर बन चुका था तो क्यों समान पार्क में आईएमएफ वालों को जाने दिया? क्योंकि ये लोग सिर्फ और सिर्फ हम और आप लोगों पर अपना जुल्म ढा सकते हैं, क्योंकि हम आवाज़ नहीं उठाते। अगर आज हर घर से हर बंदा बाहर निकले इमरान खान के हक में सिर्फ 3 घंटे के लिए, तो मुहिब वतन पाकिस्तानियों, इस कंपनी की जुर्रत नहीं कि ये हमारे आगे टिक सकें। हमारी सबसे बड़ी वजह जो है, जिसकी वजह से हम मात खा रहे हैं, वो यही है कि हम अपने घरों में बैठे रहते हैं। हम सोचते हैं ये निकले वो निकले, तो इनकलाब ऐसे नहीं आते। आज हुकूमत पर इत्मीनान की कमी की वजह से आईएमएफ को इमरान खान के पास आना पड़ा, और खबरें ये भी आ रही हैं कि आसिम मुनीर शदीद डिप्रेशन में चले गए हैं। उन्होंने तो इमरान खान को माइनस करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की थी। आईएमएफ के वफ्द की इमरान खान से मुलाकात और 4 अहम सवालात किए गए। सबसे पहला यही था कि कर्ज देने वाले ममालिक को इकट्ठा देखना चाहते हैं, जबकि कर्ज लेने वाले पाकिस्तान की बड़ी जमात को साइड लाइन करना चाहते हैं। लेकिन क्यों? सवाल नंबर 2, इमरान खान आईएमएफ मुआहदे के ज़ामन बन चुके हैं। इन्हें अगर गिरफ्तार किया जाता है तो उसके बाद क्या मुल्क में जंगहानी नहीं होगी? और आईएमएफ अच्छे तरीके से जानता है कि चोर, डाकू और लुटेरे हैं। अब सवाल नंबर 4, मुल्क को डिफाल्ट तक किसने पहुंचाया? आप जो ये कह रहे हैं कि हमने डिफाल्ट से बचाया, क्या वहाँ तहरीक इंसाफ ये नहीं कहेगी कि इस काविश में हमारी खिदमत शामिल हैं? आईएमएफ इमरान खान के दर पर आया था। अब आप खुद समझदार हैं कि ये कंपनी मुल्क को तबाह बर्बाद करना चाहती है। ये मुल्क हम सब का है। कोई ये नहीं चाहता कि चमन उजड़े, लेकिन ये जो रास्ता इख्तियार किया जा रहा है वो रास्ता तबाही की तरफ है। इमरान खान ने आईएमएफ को भी यही कहा है कि मुझे साफ और शफाफ इलेक्शन चाहिए, मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस टाइम पर पूरी पाकिस्तान की अवाम मेरे पीछे खड़ी है और यही कंपनी को तकलीफ़ है। इस मुलाकात की वजह से आज जीएचक्यू पूरी तरह हिल चुका है, क्योंकि ये वहाँ जाने से इनको रोक नहीं सकते थे। आज भी मैं देखती कि आईएमएफ के आगे रेंजर्स के दस्ते भेजते, उनको गिरफ्तार करते, एमपीओ के तहत उन पर केसेस डालते, जो इन्होंने पाकिस्तान की निहत्ती अवाम पर किया। ये होता है कि जब दूसरा बंदा हमारे घर आए तो उसके आगे ये लेट जाते हैं। इनका मकसद एक ही है कि इमरान खान को हमने हर कीमत पर माइनस करना है। जियो और जंग ग्रुप को इस टाइम पर पेट में मरोड़ उठ रहे हैं कि इमरान खान की क्यों मुलाकात हुई है आईएमएफ के वफ्द से, और पिछले कितने घंटों से हमें यही बयानियाँ देखने को मिल रहा है कि इमरान खान को तो माइनस कर दिया था, अब क्या करें। और दूसरी तरफ ये लोग पूरी तरह नाकाम हो चुके हैं। शाह महमूद कुरैशी की और आईएमएफ की तरफ से जो औरत वहाँ पर मुज़ाकरात करने के लिए गई थी, उनकी पिक्चर्स आ रही हैं, लेकिन इमरान खान की पिक्चर जो है वो ब्लर हो चुकी है। आईएमएफ के नुमाइंदे की इमरान खान से फंड्स के रिलीज़ करने के हवाले से भी मंजूरी मांगी गई, तो इमरान खान ने यही कहा कि मेरी ज़ात से पहले पाकिस्तान आता है, मैं बग़ैर किसी शर्त के कर्ज लेने के लिए अपनी मंजूरी देता हूँ, क्योंकि मुझे पाकिस्तान चाहिए। आईएमएफ ने हाफिज़ कंपनी का बयानिया आज पूरी तरह तोड़ कर रख दिया कि इमरान खान ने आईएमएफ के साथ जो है वो बैनुल अक़वामी मुआहदे को तोड़ा। आईएमएफ खुद चल के मुस्तकबिल के वज़ीर-ए-आज़म के पास आया कर्ज और आईएमएफ प्रोग्राम की हमायत हासिल करने के लिए, क्योंकि वो जानते हैं ये करप्ट टोला किसी भी कीमत पर पाकिस्तान को नहीं चला सकता, और जंगहानी होती है तो इनके कर्जे का क्या होगा। मैं एक सवाल करती हूँ कि काश पाक फ़ौज गैर सियासी होती
تو یہ کہہ سکتی تھی کہ پاکستان کی سب سے بڑی اور واحد وفاقی پارٹی اور سب سے مقبول رہنما کو گرفتار کرنا نیب یا پولیس کا کام ہے۔ ہمارا کام سرحدوں کی حفاظت ہے۔ ہم کیوں کسی سیاستدان کو گرفتار کریں، اور وہ بھی ایسے وقت میں جب ہمارا ملک جو ہے وہ تباہی کے دہانے پر کھڑا ہو۔ لیکن دوسری طرف عمران خان کے خلاف عاصم منیر کی طرف سے ایک نئی کمپنی متعارف کی گئی ہے، جس کی قیادت عاصم منیر کے ہمنوا اور پیالہ ساتھی محسن بیگ کر رہے ہیں، اور اس میں غریدہ فاروقی اور وقار ستی پوری طرح مہرے کی طرح خبریں لائیں گے، دیں گے، اور پراپوگنڈے میں عمران خان کو یہ لوگ ذہنی مرض میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ ایک سپورٹس مین ہے۔ میں ایک بات اور کہتی ہوں کہ جس طرح آج ایئر وائی نیوز والوں نے عمران خان کی پکچر کو بلر کیا اور دھندلا کر کے دکھایا، اگر ہم سب پاکستانی ایئر وائی نیوز کے چینل کو انسبسکرائب کر دیں، نہ ٹویٹر پر دیکھیں، نہ فیس بک پر فالو کریں، تو کم سے کم آنے والے دنوں میں یہ بےغیرتی، بے شرمی اور جھوٹ کا پراپوگنڈا تو بند ہو جائے گا، اور ان کو ان کی اوقات یاد آ جائے گی کہ ان کا چینل صرف اور صرف جو ہے وہ عمران خان کی وجہ سے چل رہا ہے۔ اور دوسری طرف لاہور ہائی کورٹ جو ہے اس نے چیئرمین پی ٹی آئی کے کیسز یکجا کرنے اور کارروائی روکنے کی درخواست جو ہے وہ اس پر سماعت کی تھی۔ عدالت نے رجسٹرار آفس کا اعتراض ختم کر دیا۔ اس کے علاوہ عدالت نے درخواست کو 14 جولائی کو لگانے کی ہدایت بھی جاری کر دی۔ اس کے علاوہ اعلیٰ عدلیہ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر مزید دلائل طلب کر لیے ہیں۔ جسٹس محمد امجد رفیق نے عمران خان کی درخواست پر جو ہے وہ سماعت کی تھی۔ ایک اور بات جو ہے وہ سوچنے والی ہے کہ بنگلہ دیش کو پاکستان سے الگ کیوں کیا گیا۔ آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ بنگلہ دیش دنیا کی سب سے بہترین زرعی زمین کا مالک ہے۔ اگر کمپنی نے بنگلہ دیش نہ گوایا ہوتا تو آج پاکستان میں دنیا کی بہترین فارمنگ ہوتی، اور ہم بھی دوسرے ممالک میں اپنی سبزیاں، اپنے پھل، حتیٰ کہ ٹماٹر اور پیاز جو ہم انڈیا سے لیتے ہیں، ہم لوگ امپورٹ ایکسپورٹ کرتے اور پاکستان کا نام جو ہے وہ بلند ہوتا۔ آئی ایم ایف کے نمائندے نے عمران خان سے ملاقات کی اور یہاں تک کہہ دیا کہ ان چور، مجرموں، ڈاکوؤں اور لٹیروں پر ہمیں اعتماد نہیں۔ اگر آپ اس پروگرام کی حمایت کرتے ہیں تو ہم جو ہے وہ اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ کمپنی اور نون کے سیاسی ونگ استحکام پارٹی نے آج قرآن کو نذر آتش کرنے کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کیا، جبکہ عمران خان نے کمپنی کی مکمل فسطائیت کے باوجود احتجاج کیا اور ان ٹوٹوں کو یہ پیغام دیا کہ پاکستان میں پاکستان کی عوام کی مرضی جو ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ اور دوسری طرف یہ بھی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس میں سعودی عرب ہے اور دبئی ہے، کہ عمران خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنایا جائے، اور آئی ایم ایف بھی اصل میں یہی سوال جو ہے وہ عمران خان کے پاس لے کر گیا تھا۔ عمران خان نے سیدھا سیدھا کہا کہ میری کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے، اور نہ میں کسی سے این آر او مانگتا ہوں، مجھے این آر او پاکستان کی عوام نے دیا ہے۔